अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महविश और आप देख रहे हैं कॉस्मोपॉलिटन। नाज़रीन, कराची की हफ्ता भर की अहम खबरों में कराची में कायद आज़म के यौम पैदाइश का एहतमाम हो या मसीही बरादरी के त्यौहार क्रिसमस का इनेकाद हो, चेयरमैन पीपल्स पार्टी का बिला तफरीक मुफ्त इलाज का दावा हो या सिंध हुकूमत का कराची में तरक्याती कामों का वादा हो, मेयर कराची की कराची में वफाक से आदम तवज्जही का शिकवा हो या आलमी उर्दू कॉन्फ्रेंस का इनेकाद हो, हुकूक की तंजीमों का मुश्तरका एहतजाज हो या भारी भरकम ई चालान पर शहरियों का रश हो या हो चिड़ियाघर में गैर मकामी जानवरों की अफजाइश पर पाबंदी। नाजरीन, हमारे साथ रहिए, मुलाहिजा कीजिए ऐसी बहुत सी खास खबरें कॉस्मोपॉलिटन में। नाजरीन, पहले चलते हैं लाहौर से हिना जफर की जानिब। जी हिना, लाहौर से इस हफ्ते की खास खबरें क्या हैं? शुक्रिया महवेश। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कॉस्मोपॉलिटन लाहौर के मुकम्मल अहवाल के साथ हिना जफर। तो आइए चलते हैं पहले इस हफ्ते की अहम कॉस्मोपॉलिटन हेडलाइंस की जानिब। लाहौर के लिबर्टी चौक पर दिलकश सजावट कर दी गई। राहत फतेह अली खान की बेटी की मेहंदी की तस्वीर वायरल। पंजाबी जुबान के फरोग के लिए लाहौर की अहम शाहराहों पर पंजाबी साइन बोर्ड नस्ब। साल 2025 में ट्रेनों के होने वाले हादसात पर एक रिपोर्ट। शहरियों को लूटने वाले मुल्जिमान गिरफ्तार, वारदात की वीडियो भी सामने आ गई। लाहौर में कायद आज़म डे मेंस एंड वुमेन्स वेट लिफ्टिंग टूर्नामेंट पंजाब ग्रीन ने जीत लिया। नाज़रीन, अब चलते हैं इस्लामाबाद, जहां रज़िया हमें बताएंगी इस्लामाबाद की खास खबरें। जी रज़िया। शुक्रिया महविश। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ रज़िया खान और आपको आगाह करूंगी रवां हफ्ते इस्लामाबाद में रोनुमा होने वाले अहम वाक़यात और ख़बरों से। तो आइए सबसे पहले नज़र डालते हैं हेडलाइंस पर। अमाराती सदर मोहम्मद बिन जायद अल नहयान का दौरा पाकिस्तान, सदर आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ समेत आला शख्सियात से मुलाकातें, इलाकाई और आलमी अमूर पर भी तबादला ख्याल किया गया। वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में रिहायशी और कमर्शियल प्लाट्स की नीलामी का अमल मुकम्मल। मुख्तलिफ कैटेगरीज के प्लाट्स 17 अरब रुपए से जायद में फ़रोख्त। इस्तंबुल में पाक बहरिया के जहाज़ PNS खैबर की कमीशनिंग की तकरीब। तुर्क सदर रजब तैयब उर्दवान की तकरीब में ख़ुसूसी शिरकत। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का फैज़ाबाद इस्लामाबाद ट्रैफिक सेंटर का दौरा। शहरी सहूलतों का जायज़ा। बाबाए कौम कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का 149वां यौम पैदाइश। मुल्क भर में सरकारी और गैर सरकारी सतह पर तकारीब का इनकाद। पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस की तिजकारी हो गई। आरिफ हबीब ग्रुप ने PIA को 135 अरब रुपए में खरीद लिया। जी तो नाज़रीन, लाहौर इस्लामाबाद की खास खबरें तो आपने जान ली। अब आपके पेश खिदमत है इस हफ्ते की कराची की खास खबरें, लेकिन खबरों की तफसील से पहले पेश खिदमत उन खबरों की हेडलाइन। कराची समेत मुल्क भर में बानी पाकिस्तान कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का यौम पैदाइश मिली जोश और जज्बे से मनाया गया। मसीही बरादरी ने कराची में मजहबी त्यौहार क्रिसमस जोश और जज्बे के साथ मनाया। बिला तफरीक मुफ्त इलाज पीपल्स पार्टी का बुनियादी मंशूर है, चेयरमैन पीपल्स पार्टी। सिंध हुकूमत का कराची में तरक्याती कामों से मुतालिक बड़ा ऐलान। कराची आर्ट काउंसिल में आलमी उर्दू कॉन्फ्रेंस का इनेकाद, आलमी शोहरत याफ्ता अदीबों और शोरा का मेला। कराची में हुकूक की तंजीमों का मुश्तरका एहतजाजी मार्च, माहौलियात मुखालिफ मंसूबों के खात्मे का मुतालबा। कराची ट्रैफिक कवानीन के भारी भरकम ई चालान के बाद ड्राइविंग लाइसेंस ब्रांचों पर शहरियों का रश। चिड़ियाघर में गैर मकामी जानवरों की अफजाइश फौरी रोकी जाए, चीफ सेक्रेटरी की इंतजामिया को हिदायत। और नाजरीन, अब वक्त हुआ है एक ब्रेक का, और ब्रेक के बाद मैं आपको बताऊंगी बकिया खबरों की तफसील। मिलते हैं एक छोटी सी ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाजरीन, प्रोग्राम का सिलसिला जारी करते हैं, मुलाहिजा कीजिए खबरें तफसील के साथ। नाजरीन, प्रोग्राम का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं इस खबर से कि कराची समेत मुल्क भर में बानी पाकिस्तान कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का 149वां यौम पैदाइश इंतहाई अकीदत एहतराम और मिली जोश और जज्बे के साथ मनाया गया।
قومی اور سرکاری عمارتوں پر قومی پرچم لہرائے گئے۔ مزار قائد پر پاکستان ملٹری اکیڈمی کاکول کے دستے نے گارڈز کے فرائض سنبھالے۔ گورنر سندھ کامران خان ٹسوری، وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ، میئر کراچی، صوبائی کابینہ سمیت اعلیٰ حکومتی، سول اور عسکری حکام، سیاسی و مذہبی رہنماؤں اور عوام نے مزار قائد پر حاضری دی، پھولوں کی چادر چڑھائیں اور فاتحہ خوانی کی۔ سیمینار، کانفرنسز اور مذاکروں میں مقررین نے بانی پاکستان کو ان کی گراں قدر خدمات اور برِ صغیر کے مسلمانوں کے لیے آزاد اور خود مختار وطن پاکستان کے خواب کو شرمندہ تعبیر بنانے کے لیے جد و جہد پر شاندار الفاظ میں خراج عقیدت پیش کیا۔ یاد رہے کہ یوم قائد پر ISPR کا نیا ملی نغمہ پیغام قائد بھی ریلیز کر دیا گیا ہے۔ نغمے میں قائد اعظم کی قائدانہ صلاحیتوں کو شاندار الفاظ میں خراج عقیدت پیش کیا گیا ہے۔ کراچی کی مسیحی برادری کی جانب سے مذہبی تہوار کرسمس جوش و خروش سے منایا گیا۔ شہر کے تمام گرجا گھروں میں رات گئے تک دعائیہ تقریبات کا سلسلہ جاری رہا۔ دعائیہ تقریبات میں حضرت عیسیٰ کی تعلیمات پر روشنی ڈالی گئی اور ملک میں امن و سلامتی، خوشحالی اور ترقی کے لیے خصوصی دعائیں مانگی گئیں۔ عبادات کے بعد ایک دوسرے کو کرسمس کی مبارکباد دی گئی۔ مسیحی برادری نے اپنے علاقوں میں خصوصی تقریبات کا انعقاد کیا۔ کرسمس کیک کاٹے گئے اور سینٹا کلوز نے بچوں میں تحائف تقسیم کیے۔ مسیحی برادری کے افراد کا کہنا تھا کہ کرسمس کا تہوار پرامن، رواداری، برداشت اور محبت کا پیغام دیتا ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے وزیر اعلیٰ ہاؤس میں کرسمس کی تقریب کی میزبانی کی، جس میں امن، ہم آہنگی اور بین المذاہب اتحاد کا پیغام دیا گیا۔ عیسائی مذہبی رہنماؤں کے ساتھ کرسمس کا کیک کاٹا اور عیسائیوں کو کرسمس کی مبارکباد دی۔ کیک کاٹنے کے بعد پاکستان کی سلامتی، خوشحالی اور ترقی کے لیے خصوصی دعا کی گئی۔ حکومت سندھ کے زیر اہتمام انڈس یونیورسٹی ہاسپٹل کی نئی عمارت کے افتتاح کے موقع پر چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری نے کہا ہے کہ سندھ میں پیپلز پارٹی کی عوامی حکومت نے صحت عامہ کا ایک ایسا مضبوط اور پائیدار نیٹ ورک تشکیل دیا ہے جس کا مقابلہ اب کسی دوسرے صوبے سے نہیں بلکہ دنیا کی ترقی یافتہ صحت نظاموں سے ہے۔ چیئرمین پیپلز پارٹی کا کہنا تھا کہ بلا تفریق رنگ و نسل اور مذہب عوام کو عالمی معیار کی مفت علاج معالجے کی سہولیات فراہم کرنا پیپلز پارٹی کا بنیادی منشور ہے۔ انڈس یونیورسٹی ہسپتال آئندہ 3 برس میں مکمل ہو کر 1350 بستروں کے ساتھ پاکستان کا سب سے بڑا مفت علاج فراہم کرنے والا اسپتال بن جائے گا، جہاں لاکھوں مریض ہر سال بلا معاوضہ جدید علاج سے مستفید ہو سکیں گے۔ کراچی میں 9 ارب 28 کروڑ روپے سے زائد کی ترقیاتی پیکج کی منظوری کے بعد سینئر صوبائی وزیر سندھ شرجیل میمن نے کہا ہے کہ صنعتی علاقوں کے لیے ایک اور بڑے ترقیاتی پیکج کا اعلان کیا جائے گا۔ سینئر صوبائی وزیر نے اپنے بیان میں کہا ہے کہ کراچی ملکی معیشت کا دل ہے۔ حکومت سندھ کراچی کو دوبارہ مضبوط، فعال اور سابقتی صنعتی مرکز بنانے کے لیے پوری سنجیدگی اور تسلسل کے ساتھ کام کر رہی ہے۔ صنعتی زونز کی بحالی اور ترقی براہ راست روزگار، برآمدات اور سرمایہ کاری سے جڑی ہوئی ہے۔ صنعتی علاقوں کے انفراسٹرکچر کی بہتری کے لیے جامع روڈ میپ 6 ماہ کے اندر مکمل کیے جائیں گے۔ سینئر صوبائی وزیر کا کہنا تھا کہ وزیر اعلیٰ سندھ کا واضح اعلان ہے کہ پہلے مرحلے کی تکمیل کے بعد صنعتی علاقوں کے لیے اسی نوعیت کا ایک اور بڑا ترقیاتی پیکج دیا جائے گا۔ صنعتی انفراسٹرکچر کی بحالی سے ٹرانسپورٹ اور لاجسٹکس میں بہتری آئے گی، کاروباری لاگت میں کمی اور سرمایہ کاروں کے اعتماد کی بحالی بھی ممکن ہوگی۔ کراچی آرٹ کونسل میں 18ویں عالمی اردو کانفرنس 2025 کا شاندار انعقاد ہوا۔ رواں سال 18ویں عالمی اردو کانفرنس کی تھیم جشن پاکستان رکھی گئی۔ افتتاحی تقریب کا آغاز تلاوت قرآن پاک کے بعد قومی ترانہ بجا کر کیا گیا۔ عالمی اردو کانفرنس پر بنائی گئی شو ریل پیش کی گئی۔ قائد اعظم محمد علی جناح کی سالگرہ اور کرسمس کا کیک بھی کاٹا گیا۔ مہمان خصوصی گورنر سندھ کامران خان ٹسوری تھے۔ صدر آرٹ کونسل محمد احمد شاہ نے خطبہ استقبالیہ میں کہا کہ کراچی کے رہنے والوں نے اپنے دروازے کھولے، پورے شہر نے مل کر دنیا کی اتنی بڑی کانفرنس کی بنیاد ڈالی۔ یہاں نہ کوئی عمارت تھی اور فنڈنگ، لیکن سب میں ایک جذبہ تھا۔ عالمی اردو کانفرنس میں معروف شاعر افتخار عارف، اسد محمد خان پیرزادہ، قاسم رضا صدیقی، نور الہدی شاہ، مصطفیٰ قریشی سمیت عالمی شہرت یافتہ ادیبوں، دانشوروں اور شعراء کا میلہ لگ گیا، جبکہ نوجوان طلباء سمیت بڑی تعداد میں عوام شریک ہوئے۔
انسانی حقوق کی تنظیموں اور کارکنوں کی ایک بڑی تعداد نے کراچی میں دریا کے کنارے پر تعمیرات، سمندر کی بحالی، ماحولیات مخالف کوئلے کے منصوبے اور تباہ کن ساحلی منصوبوں کے خلاف مارچ کیا۔ مظاہرین تاریخی فیئر ہال میں بھی جمع ہوئے، جہاں تھیٹر، میوزک اور ڈانس پرفارمنس کا انعقاد کیا گیا تاکہ موسمیاتی تبدیلیوں کا مقابلہ کرنے کا پیغام دیا جا سکے۔ شرکا نے حکومت سے ساحلی ماحول اور دریائے سندھ کے تحفظ کا مطالبہ کیا اور ماحولیات مخالف کوئلے کے منصوبوں، دریا کے کنارے پر تعمیرات، سمندر کی بحالی اور تباہ کن ساحلی منصوبوں کو بند کرنے کا مطالبہ کیا۔ مظاہرین نے پبلک ٹرانسپورٹ، صاف توانائی، الیکٹرک گاڑیوں اور ای بائکس میں سرمایہ کاری کا بھی مطالبہ کیا۔ شرکا کا کہنا تھا کہ زمین کی منصفانہ تقسیم، پینے کے صاف پانی اور سیوریج اور زہریلے کچرے کا مناسب انتظام بنیادی اور لازمی سہولیات ہیں۔ حقوق کی تنظیموں میں ہیومن رائٹس کمیشن آف پاکستان، پاکستان ماحولیاتی تحفظ موومنٹ، روٹس فار ایکٹیویٹی، ویمن ڈیموکریٹک فورم، جوائنٹ ایکشن کمیٹی، ریفیوجیز، پاکستان کسان مزدور تحریک، اربن فارسٹ کراچی، پاکستان فشر فوک یونین، مارچ نیشنل عوامی فورم، کراچی فشر فوک یونین سمیت دیگر تنظیمیں بھی شامل تھیں۔ حکومت سندھ کی جانب سے کراچی میں ٹریفک قوانین پر عمل درآمد کے لیے سخت اقدامات، خاص طور پر بھاری بھرکم ای چالان کے بعد موٹر سائیکلوں اور گاڑیوں کے لائسنس بنوانے کے لیے ڈرائیونگ لائسنس کی تمام 6 برانچوں پر شہریوں کا رش لگا ہوا ہے، مگر ٹریفک قوانین سے ناواقفیت کی وجہ سے اکثر فیل ہو رہے ہیں۔ بھائی میں یہاں پہ ابھی اپنے بائک کا لائسنس بنوانے آیا تھا، پرماننٹ لائسنس، اور مجھے ماشاءاللہ کوئی دقت نہیں ہوئی۔ میں جب آ رہا تھا تو میرا امپریشن کچھ اور تھا اور مجھے لگ رہا تھا بہت ٹائم لگا، لیکن الحمدللہ بہت ہی اسموتھ، ہر چیز جیسے بورڈ پہ لکھی ہوئی ہے اسی طرح ہوئی تھی۔ پورا پروسیس دیکھا اور بہت اچھا لگا کہ کم از کم ہمارے ملک میں کوئی کام تو اچھا ہوتا ہے۔ ڈرائیونگ لائسنس حاصل کرنے کے لیے کارآمد قومی شناختی کارڈ لازمی ہے۔ لائسنس برانچ میں درخواست گزاروں کا میڈیکل اور دیگر ٹیسٹ پاس کرنا بھی لازمی ہے۔ ہمارے کراچی میں 6 برانچز جو ہیں وہ کام کرتی ہیں بنیادی طور پہ، اور جو سب سے قدیم برانچ ہے کراچی کی وہ ناظم آباد اور کلفٹن ہے۔ اس کے علاوہ گزشتہ چند سالوں میں ہم نے سعید آباد، سعود آباد، کورنگی میں برانچز جو ہیں اور لانڈھی میں وہ اسٹیبلش کی ہیں۔ ایک تو آن لائن لرنر لائسنس ہوتا ہے، اس کے لیے تو آپ کو برانچ وزٹ کرنے کی قطعاً ضرورت نہیں ہے، وہ آن لائن بن جاتا ہے۔ اس کے علاوہ جو 60 سال سے زیادہ عمر کے لوگ ہیں ان کی لائسنس کی تجدید اور رینیول جو ہے اس کے لیے انہیں برانچ آنے کی زحمت کرنی پڑتی ہے، اور جن لوگوں کے لائسنس بنے ہوئے ہیں اور ان کی عمر 60 سال سے کم ہے وہ آن لائن ہی اپنے لائسنسز کی تجدید کرا سکتے ہیں۔ ٹریفک پولیس حکام نے بتایا کہ نومبر اور دسمبر کے دوران ڈرائیونگ لائسنس بنوانے والوں کی تعداد دگنی ہو گئی ہے۔ خواتین کی بھی بڑی تعداد لائسنس برانچ پہنچ رہی ہے۔ ٹریفک پولیس حکام کے مطابق لرنر ڈرائیونگ لائسنس بنوانے کی سہولت آن لائن حاصل ہے۔ شہری گھر بیٹھے لرننگ ڈرائیونگ لائسنس یا پرانے لائسنس کی تجدید کر سکتے ہیں۔ حکومت سندھ کی ایگزاٹک جانوروں سے متعلق پالیسی کے مطابق چیف سیکریٹری سندھ آصف حیدر شاہ نے کراچی میٹروپولیٹن کارپوریشن اور کراچی چڑیا گھر کی انتظامیہ کو ہدایت کی ہے کہ چڑیا گھر میں غیر مقامی جانوروں کی افزائش فوری طور پر روکی جائے، بالخصوص بگ کیٹس کی افزائش پر مکمل پابندی عائد کی جائے۔ یہ ہدایات چیف سیکریٹری سندھ کی زیر صدارت منعقدہ اجلاس کے دوران دی گئیں، جس میں کراچی میٹروپولیٹن کارپوریشن، چڑیا گھر انتظامیہ اور متعلقہ محکموں کے اعلیٰ حکام نے شرکت کی۔ اجلاس میں کراچی چڑیا گھر میں موجود غیر مقامی جانوروں کی موجودہ صورتحال، انتظامی طریقہ کار اور آئندہ کی منصوبہ بندی کا تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ چیف سیکریٹری سندھ نے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ حکومت سندھ جانوروں کی فلاح و بہبود، اخلاقی انتظام اور اسیر جنگلی حیات سے متعلق عالمی معیار پر مکمل عمل درآمد کے لیے پرعزم ہے۔ انہوں نے کہا کہ غیر مقامی جانوروں خصوصاً بگ کیٹس کی بے قابو افزائش جانوروں کی صحت، جگہ کی کمی اور طویل المدتی انتظام کے حوالے سے سنگین مسائل کو جنم دیتی ہے، جس کا فوری تدارک ناگزیر ہے۔ جی تو ناظرین، آپ نے ملاحظہ کی ہفتے بھر کی اہم خبریں۔ اب چلتے ہیں ایک بریک کی جانب، اور بریک کے بعد ہے نا آپ کو بتائیں گی لاہور کی خاص خبروں کی تفصیل۔ ملتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک کے بعد۔ ویلکم بیک ناظرین، سب سے پہلے آپ کو بتائیں لاہور کے لیبرٹی چوک پر دلکش سجاوٹ کر دی گئی۔ صوبائی دارالحکومت کے اس مصروف ترین علاقے کو مسیح برادری کے تہوار کرسمس کے حوالے سے
खूबसूरती से सजाया गया है। लिबर्टी चौक की सजावट से मुतालिक अपने ट्वीट में वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ ने सूबे में मजहबी हम आहंगी और अक़लियतों के हकूक़ के हवाले से एक अहम पैगाम दिया है। उन्होंने लाहौर के मसरूफ तरीन इलाके लिबर्टी चौक में 42 फुट बुलंद क्रिसमस ट्री की तंसीब को मोहब्बत, तनू और शमूलियत की अलामत करार दिया है। मरियम नवाज का कहना था कि ये क्रिसमस ट्री इस बात की अक्कासी करता है कि पंजाब में अक़लियतें ना सिर्फ महफूज हैं बल्कि इन्हें इज्जत, कदर और माशरती ढांचे का लाजमी हिस्सा समझा जाता है। उन्होंने कहा कि सूबाई हुकूमत अक़लियतों के हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ और बैनुल मज़ाहब हमानगी के फ़रोग़ के लिए अमली इक़दामात कर रही है और ये इक़दाम इसी सोच का मज़हर है। पंजाब सबका है और यहाँ हर मज़हब, हर सकाफ़त और हर शहरी को बराबर का एहतराम हासिल है। दूसरी जानिब शहरी हलकों की जानिब से लिबर्टी चौक पर नस्ब क्रिसमस ट्री को खुश आइन करार दिया जा रहा है। नाज़रीन, बढ़ते हैं अपनी अगली स्टोरी की जानिब। आलमी शोहरत याफ्ता पाकिस्तानी क्लासिकल और गज़ल गुलकार उस्ताद राहत फ़तेह अली खान इन दिनों अपनी साहबजादी माहीन खान की शादी की तकरीबात के बाइस तवज्जो का मरकज बने हुए हैं, जिनकी तस्वीर और वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रही हैं। उस्ताद राहत फ़तेह अली खान की बेटी माहीन खान की शादी की तकरीबात का आगाज लाहौर में मुनक्कद होने वाली मेहंदी की इस निजी तकरीब में करीबी रिश्तेदारों और दोस्तों ने शिरकत की। दुल्हन ने गुलाबी रंग का दीदा ज़ेब लहंगा पहना हुआ था, जिस पर मध्यम सुनहरी और रंग बिरंगी कढ़ाई की गई थी, जबकि दूल्हे ने हल्की कढ़ाई वाला पीले रंग का कुर्ता पजामा पहन रखा था। तकरीब के दौरान राहत फ़तेह अली खान और उनके अहले खाना ने मेहमानों के साथ तस्वीर बनवाई। नाज़रीन, आपको बताएं, लाहौर की बड़ी और अहम शाहराहों पर पंजाबी जुबान में साइन बोर्ड की तंसीब का आगाज कर दिया गया है, जिसका मकसद पंजाबी जुबान के फरोग, मुकामी सकाफत के तहफ़्फ़ुज़ को मजबूत बनाना है, क्योंकि पंजाबी इस खित्ते की कदीम तरीन और सबसे ज्यादा बोली जाने वाली जुबान है। पंजाबी जुबान में नस्ब किए गए साइन बोर्ड्स न सिर्फ मुकामी लोगों के लिए फख्र का बाइस है, बल्कि मुल्की और गैर मुल्की सियाहों को भी पंजाब की सकाफती रूह से रोशनास करवाएंगे। इस बारे में मजीद बता रही हैं इकरा लियाकत इस रिपोर्ट में। लाहौर की मसरूफ शाहराहों पर अब अंग्रेजी और उर्दू के साथ मादरी जुबान का तड़का भी लग गया है। पंजाब हुकूमत ने ट्रैफिक कवानीन को आम आदमी तक पहुंचाने के लिए लाहौर के चप्पे चप्पे पर पंजाबी साइन बोर्ड सजा दिए हैं। शहर में दाखिल होते ही जी आयानों से इस्तकबाल होता है तो कहीं सत बिस्मिल्लाह कहकर ट्रैफिक कवानीन पर अमल की दरखास्त की जाती है। मुझे ये चीज़ देख के बहुत अच्छा लगा और क्योंकि हम पंजाब में रहते हैं, हमारा पंजाबी कल्चर है, तो उसके अकॉर्डिंग ये चीज़ अगर मरियम नवाज ने की तो मुझे ये चीज़ बहुत अच्छी लगी। ट्रैफिक कवानीन की पासदारी करनी ही चाहिए और बाकी ये है कि ये जगह जगह पंजाबी में लिखा भी हुआ है, तो मतलब ये इन लोगों को अवेयरनेस होनी चाहिए। हुकाम का मानना है कि मादरी जुबान में दी गई हिदायत शहरी ज्यादा आसानी से समझते हैं। इन साइन बोर्ड्स का मकसद न सिर्फ हादसात में कमी लाना है, बल्कि पंजाबी सकाफत को भी फरोग देना है। अब लाहौर की सड़कें महज रास्ता नहीं दिखाती, बल्कि मिठास और अपनायत भी बांटती हैं। नाज़रीन, पाकिस्तान रेलवेज को रवां साल हादसात और सैलाब की तबाहकारियों का सामना रहा। कभी दहशत गर्दी तो कभी चलती ट्रेन अचानक पटरी से उतरकर जमीन बोस हो गई, कभी माल गाड़ी तो कभी पैसेंजर ट्रेन पहले से खड़ी रेलगाड़ियों से जाकर टकरा गई। 1 जनवरी से लेकर 20 दिसंबर तक मुसाफिर और माल बरदार ट्रेनों के पटरियों से उतरने और मुख्तलिफ नौयत के 95 हादसा रोनुमा हो चुके हैं, जिनमें 1 दर्जन से ज्यादा मुसाफिर जान बहक, जबकि सैकड़ों मुसाफिर और मुलाजिम जख्मी भी हुए। मजीद तफसीलात तालिब फरीदी की रिपोर्ट में। साल 2025 में भी ट्रेनों के हादसात में कमी न आई। चलती रेलगाड़ियां अचानक पटरी से उतर गईं या पहले से खड़ी रेलगाड़ी से जाकर टकराईं। 1 जनवरी से लेकर अब तक मुसाफिर और माल बरदार ट्रेनों के पटरियों से उतरने और मुख्तलिफ नौयत के 95 हादसात रूनुमा हो चुके हैं, जिसमें मुतअद्दिद मुसाफिर जख्मी और कई जान बहक हो गए। कोई मुश्किल में है, कोई इमरजेंसी जाना चाह रहा है, तो इधर घंटा 2-2 दिन वेटिंग में बंदा बैठा रहे तो फिर क्या करेगा वो। आवाम भी टिकट नहीं लेती, सही तरह चेक करने का भी कोई निज़ाम नहीं है और इतनी ज़्यादा पब्लिक होती है कि खड़े होने को भी जगह तो छोड़ें, खड़े होने को वहाँ पे जगह नहीं होती है। आजकल धुंध बहुत है, पीछे तो नज़र ही कुछ नहीं आ रहा, तो मोटरवे जैसे कि बंद है, तो ये तो हमारे लिए तो गनीमत है कि रेलवे चल रही है।
हादसात की वजह से पाकिस्तान रेलवे के इंफ्रास्ट्रक्चर को भी करोड़ों रुपए का नुकसान पहुंचा। जाफर एक्सप्रेस और रेलवे ट्रैक को 8 मरतबा तखरीब कारी का निशाना भी बनाया गया। वजीर रेलवे हनीफ अब्बासी रेलवे स्टेशन और ट्रेनों की आमदोरफ्त को बेहतर बनाने के लिए पुरअज़म है। हर चीज कंप्यूटराइज हो गई है, कैशलेस इकोनॉमी की तरफ हम चलेंगे। जैसे वजीर आज़म साहब ने बार बार कहा, अब मैं भी यहाँ पे कोई फाइल साइन नहीं करता, ई ऑफिस है मेरा पूरे ऑल ओवर। और इसी तरह हम अटेंडेंस के ऊपर जो है आप देखेंगे हेडक्वार्टर के अंदर उसका हमने सिस्टम जो है वो कर दिया है, क्योंकि कोई भी अब इस तरह मुमकिन नहीं है कि ऑफिस में आए बगैर जो है उसको सैलरी। जहां रेलवे को सैलाब, हादसात और दहशतगर्दी का सामना रहा, वहीं रेलवे स्टेशन को अपग्रेड करने और मुसाफिरों को ज्यादा से ज्यादा सफरी सहूलियात फराहम करने के लिए भी कई मंसूबों को मुकम्मल किया गया। नाज़रीन, गुलशन इकबाल पुलिस ने असलहा के जोर पर शहरियों को लूटने वाले 2 रुकनी बैनुल सूबाई और बैनुल जिलाई डकैत गैंग को गिरफ्तार कर लिया। SHO गुलशन इकबाल ने पुलिस टीम के हमरा बेहतरीन कार्रवाई की। मुलजिमान थाना गुलशन इकबाल की हदूद में शहरी की दुकान में मुसल्ला दाखिल हुए, मोबाइल और नकदी छीनी। मुलजिमान उसामा और अब्दुल्ला ने 2 मुख्तलिफ जगह पर शॉप रॉबरी में 2 अफराद को फायर मारकर जख्मी भी किया था। SP इकबाल टाउन ने बताया कि वारदात की वीडियो भी सामने आ गई, जिसमें मुलजिमान को दुकानदार को गोली मारकर जख्मी करके भागते हुए देखा जा सकता है। मुलजिमान उसामा और अब्दुल्ला से वारदातों के दर्जनों मुकदमा ट्रेस हो गए। मुलजिमान ने लाखों रुपए नकदी, मोटरसाइकिलें और लाखों रुपए मालियत की अशिया छीनने का इंकशाफ किया। SP इकबाल टाउन ने बताया कि मुलजिमान से दीना, जहलम और शेखुपुरा से छीनी हुई 2 मोटरसाइकिल बरामद की गई, जबकि मुलजिमान से आईफोन समेत मुख्तलिफ मॉडल के 7 मोबाइल्स, लैपटॉप और नकदी बरामद की गई। मुलजिमान असलहा के जोर पर मुख्तलिफ इलाकों में मेडिकल स्टोर और दुकानों को लूटते थे। मुलजिमान उसामा और अब्दुल्ला के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके मजीद इंटेरोगेशन के लिए इन्वेस्टिगेशन के हवाले कर दिया गया। नाज़रीन, आखिर में आपको बताएं, लाहौर में कायद आज़म डे मेंस एंड वुमेन्स वेट लिफ्टिंग टूर्नामेंट पंजाब ग्रीन ने जीत लिया। HSN कॉलेज लाहौर में इंटरनेशनल स्कूल टूर्नामेंट के साथ नेशनल जूनियर बैडमिंटन का मेला भी सजा है। इस हवाले से तफसीलात जानते हैं मोहम्मद यूसुफ अंजुम से। पाकिस्तान बैडमिंटन फेडरेशन के ज़ेरे एहतमाम स्पोर्ट्स बोर्ड पंजाब के हाल में नेशनल जूनियर बैडमिंटन मुकाबले हुए। इन मुकाबलों में मुल्क भर से 200 से ज़्यादा खिलाड़ी शरीक थे। मुकाबलों का मकसद नए खिलाड़ियों की तलाश थी। दूसरी जानब HSN कॉलेज लाहौर में इंटरनेशनल स्कूल टूर्नामेंट का मेला सजा। ग्रास रूट सतह पर होने वाले इस टूर्नामेंट का मकसद नौजवान खिलाड़ियों को अपनी सलाहियतों के इजहार का मौका देना था। HSN कॉलेज के प्रिंसिपल डॉक्टर तुराबुल हक का कहना था कि कौमी खेल के फ़रोग में हमेशा अपना किरदार अदा कर रहे हैं। बड़े बड़े हमने ओलंपियन प्रोड्यूस किए हैं। सैयद मोहम्मद जाफ़र 1932 में हॉकी खेले, ऑल इंडिया की तरफ से 36 में ट्वाइस गोल्ड मेडलिस्ट, हसन सरदार, एयाज महमूद, कासिम ज़िया। तो ये पहला हमारा इंटरनेशनल टूर्नामेंट है और ऐसे इंशाल्लाह हर साल होंगे HSN कॉलेज की तरफ से। और हमारा स्कॉलरशिप प्रोग्राम भी है जिसमें हम हॉकी प्लेयर्स ऑल ओवर द कंट्री टैलेंटेड 10-11 साल की उम्र में आते हैं और खेलते हैं और कुछ इधर भी खेलते हैं। यौम कायद पर पंजाब वेट लिफ्टिंग एसोसिएशन के ज़ेरे एहतमाम टूर्नामेंट में 12 खवातीन, 31 मर्दों ने हिस्सा लिया। पंजाब ग्रीन वुमेन टीम ने गोल्ड और वाइट टीम ने सिल्वर मेडल पाया। चेयरपर्सन पाकिस्तान वेट लिफ्टिंग फेडरेशन मैडम नुसरत जबी और साबिक इंटरनेशनल वेट लिफ्टर मरियम वकील शाह के साथ मेहमान खसूसी मुस्लिम लीगी रहनुमा साबिक MNA उमर सुहेल ज़िया भट्ट ने मेडल, सर्टिफिकेट्स और अवार्ड तकसीम किए। नाज़रीन, ये था लाहौर का अहवाल। यहाँ करते हैं एक ब्रेक और ब्रेक के बाद रज़िया आपको बताएंगी इस्लामाबाद का अहवाल। अपने दौरे के दौरान अमाराती सदर ने सदर आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ समेत आला शख्सियात से मुलाकातें की। इन मुलाकातों में 2 तरफ़ा ताल्लुकात के तमाम पहलुओं का जायज़ा लिया गया। इलाकाई और आलमी अमूर पर भी तबादला ख्याल किया गया। अमाराती सदर के दौरे के मौके पर इस्लामाबाद में आम तातील का ऐलान किया गया था। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने UAE के सदर को दौरे पाकिस्तान की दावत दी थी। अमाराती सदर मोहम्मद बिन जायद अल नहयान के दौरे पाकिस्तान का मुकम्मल अहवाल जानते हैं इस रिपोर्ट में।
वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की दावत पर UAE के सदर शेख मोहम्मद बिन ज़ैद अल नहयान पाकिस्तान के दौरे पर इस्लामाबाद पहुंचे। बतौर सदर उनका पाकिस्तान का ये पहला सरकारी दौरा था। पाकिस्तानी फजाई हुदूद में दाखिल होने पर शाही तैयारे को JF-17 लड़ाका तैयारों ने सलामी दी। नूर खान एयरबेस पर वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ, नायब वज़ीर आज़म मोहम्मद इसहाक डार, आर्मी चीफ, चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस फील्ड मार्शल आसिम मुनीर, वफाकी काबीना के अरकान और आला हुक्काम ने पुरतपाक इस्तकबाल किया। UAE सदर का दौरा दोनों ममालिक के माबैन बाहमी एहतराम और दोस्ती का मजहर है। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के सैल्यूट के जवाब में UAE के सदर का गर्मजोशी से जवाबी सैल्यूट इस मजबूत बरादराना रिश्ते का आकाश है। शेख मोहम्मद बिन ज़ैद अल नहयान और वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की मुलाकात हुई, जिसमें दोनों मुल्कों के ताल्लुकात मज़ीद मुस्तहकम बनाने पर तबादला ख्याल हुआ। दोनों फरीक़ैन ने माशी ताउन, सरमायाकारी, तवानाई, इंफ्रास्ट्रक्चर की तरक्की, IT, टेक्नोलॉजी और अवामी राब्तों के फ़रोग की अहमियत पर जोर दिया। मुलाकात में दो तरफ़ा तिजारत में इजाफे पर इत्तफाक हुआ। बाहमी दिलचस्पी के उमूर, इलाकाई और आलमी उमूर पर भी तबादला ख्याल किया गया। अमन व इस्तेहकाम और पायदार तरक्की के मुश्तरका अहदाफ के हुसूल के लिए मिलकर काम करने के आज़म की तजदीद की गई। शेख मोहम्मद बिन ज़ैद अल नहयान का दौरा पाकिस्तान और मुत्तहिदा अरब अमारात की स्ट्रेटेजिक शराकतदारी को नई जहत देगा। CDA के ज़ेरे एहतमाम वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में रिहायशी और कमर्शियल प्लॉट्स की 3 रोज़ा नीलामी मुकम्मल हो गई। 3 रोज़ा नीलामी में मजमूई तौर पर 17 अरब रुपए से ज़ायद के प्लॉट्स नीलाम किए गए। नीलाम आम के मौके पर सरमायाकारों ने भरपूर शिरकत की। चेयरमैन CDA मोहम्मद अली रंधावा ने नीलामी के अमल का ज़ाती तौर पर जायज़ा लिया। चेयरमैन CDA ने कहा कि नीलाम आम में सरमायाकारों की भरपूर शिरकत CDA की पॉलिसियों पर मुकम्मल एतमाद का मज़हर है। उन्होंने कहा कि सरमायाकारों का एतमाद हासिल करना हमारी अवलीन तरजीहात में शामिल है। आगे बढ़ते हैं और शामिल करते हैं अगली खबर। पाक बहरिया के मुलजिम क्लास के दूसरे जहाज़ PNS खैबर की कमीशनिंग की तकरीब तुर्किया के इस्तांबुल नेवल शिप यार्ड में मुनक़िद हुई। तकरीब के मेहमान ख़ुसूसी तुर्क सदर रजब तैयब अर्दवान थे, जिन्होंने तकरीब से खिताब में दिफाई पैदावार के शोबे में पाकिस्तान और तुर्किया के बाहमी ताउन को मज़ीद फ़रोग़ देने पर जोर दिया। इस मौके पर नेवल चीफ एडमिरल नवीद अशरफ ने कहा कि पाक तुर्क बहरी अफवाज के दरमियान करीबी ताउन दोनों ममालिक के दरमियान शराकत दारी का मजहर है। तुर्क सदर ने PNS खैबर का दौरा किया और जहाज़ के अमले से मुलाकात की। इस मौके पर तुर्क सदर को गार्ड ऑफ ऑनर भी पेश किया गया। पाकिस्तान के लिए मुलजिम क्लास के 4 जहाज़ों की तामीर का मुआहिदा 2018 में तय पाया था, जिसके तहत 2 जहाज़ तुर्किया जबकि 2 जहाज़ पाकिस्तान में तामीर किए जाने हैं। मज़ीद तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में। तुर्की में पाक बहरिया के दूसरे मुलजिम क्लास जहाज़ PNS खैबर की कमीशनिंग तकरीब से खिताब में मेहमान खुसूसी सदर रजब तैयब अर्दवान ने पाकिस्तान और तुर्की के बरादराना ताल्लुकात को मिसाली करार दिया और मुस्तकबिल में दिफाई पैदावार के मैदान में बाहमी ताउन मज़ीद बढ़ाने पर जोर दिया। Turkey-Pakistan friendship, which goes way back and is grounded in our common history, will be strengthened furthermore. Dear guests, distinguished participants, all the platforms we are now delivering and hoisting the flags is the concrete example of dedication. सरबराह पाक बहरिया एडमिरल नवीद अशरफ ने खिताब में MS अस्वात, इस्तांबुल नेवल शिपयार्ड, PN मुलजिम जहाज़ों की मनसूबाबंदी, डिज़ाइन और तामीर में शामिल दीगर कंपनीज की अपने काम में महारत को सराहा। नेवल चीफ ने कहा कि पाक बहरिया और तुर्क बहरिया के 2 तरफा राब्ते न सिर्फ दिफाई ताउन मजबूत बनाने में अहम किरदार अदा कर रहे हैं, बल्कि ये हमारी पायदार और गहरी शराकत दारी के आकाश भी हैं। तकरीब के अख्ताम पर तुर्क सदर ने जहाज़ का दौरा किया, उन्हें गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। मुलाकात में तुर्क सदर और नेवल चीफ ने इलाकाई बहरी सिक्योरिटी की सूरत हाल और मुस्तकबिल में पाक बहरिया और तुर्क बहरी अफवाज के मुश्तरका इक़दामात के मौक़े पर बातचीत की। PN मुलजिम क्लास जहाज़ जदीद तरीन टेक्नोलॉजी, कमांड एंड कंट्रोल सिस्टम्स, हथियारों और सेंसर से लैस है। पाकिस्तान के लिए 4 मुलजिम क्लास जहाज़ बनाने का मुआहिदा 2018 में वज़ारत दिफा व पैदावार पाकिस्तान और MS अस्वात तुर्की के माबैन तय पाया था, जिसके तहत 2 जहाज़ तुर्की में और 2 पाकिस्तान में तैयार किए जाने थे। PNS खैबर की कमीशनिंग के साथ ही तुर्की में दोनों जहाज़ बनाने का मरहला कामयाबी से मुकम्मल हो चुका।
وزیر داخلہ محسن نقوی نے اچانک اسلام آباد ٹریفک سینٹر فیض آباد کا دورہ کیا اور شہریوں کے لیے دستیاب سہولتوں کا جائزہ لیا۔ انہوں نے لائسنسنگ کے تمام مراحل کی مکمل چھان بین کی اور ٹوکن روم، سائن ٹیسٹ اور فزیکل ٹیسٹ سینٹرز کا تفصیلی معائنہ کیا۔ وزیر داخلہ نے شہریوں سے براہ راست گفتگو کرتے ہوئے سسٹم کی کارکردگی پر استفسار کیا۔ ایک شہری نے کہا کہ لائسنس حاصل کرنے کا نظام تھوڑا سست ہے، جس پر محسن نقوی نے آئی جی کو ہدایت دی کہ سسٹم تیز کیا جائے اور شہری کو یقین دہانی کرائی کہ اصلاحات فوری نافذ کی جائیں گی۔ چیف ٹریفک آفیسر ایس ایس پی حمزہ ہمایوں نے لائسنسنگ کے تمام مراحل پر وزیر داخلہ کو مکمل بریفنگ دی۔ محسن نقوی نے ہدایت کی کہ ٹریفک سینٹر میں ہر کارروائی شفاف اور بروقت ہونی چاہیے۔ بابائے قوم قائد اعظم محمد علی جناح کا 149واں یوم پیدائش 25 دسمبر کو انتہائی عقیدت اور احترام اور ملی جوش و خروش کے ساتھ منایا گیا۔ اس موقع پر ملک بھر میں عام تعطیل رہی۔ بانی پاکستان کے یوم پیدائش پر ملک بھر میں سرکاری اور غیر سرکاری سطح پر تقاریب منعقد ہوئیں، جس میں بابائے قوم کی مسلمانان ہند اور پاکستان کے قیام کے لیے کی جانے والی انتھک اور ناقابل فراموش خدمات کو خراج عقیدت پیش کیا گیا۔ وزیراعظم شہباز شریف نے بابائے قوم کے یوم پیدائش پر اپنے پیغام میں کہا کہ قائد اعظم نے بلا تفریق رنگ و نسل، مذہبی ہم آہنگی اور معاشرتی رواداری اور انصاف جیسے رہنما اصولوں کا درس دیا۔ اس موقع پر صدر آصف علی زرداری نے کہا کہ قائد اعظم جمہوریت، انصاف اور برابری کے علم بردار تھے۔ پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائنز کی نجکاری ہو گئی۔ عارف حبیب گروپ نے خسارے میں چلنے والے قومی ادارے کو 135 ارب روپے میں خرید لیا۔ بولی دینے والے گروپس کے نمائندے ایک ایک کر کے اسلام آباد میں ہونے والی عوامی تقریب میں آئے اور شفاف باکس میں اپنی اپنی پیشکش جمع کرائیں۔ اس پورے عمل کو سرکاری چینل اور تمام نجی ٹی وی چینلز پر براہ راست نشر کیا گیا۔ پی آئی اے کی نجکاری کے حوالے سے منعقد ہونے والی تقریب کا مکمل احوال بتاتے ہیں اس رپورٹ میں۔ The bid submitted by Arif Habib Consortium is 115 billion. 115.5 billion rupees. 117.5. 132 billion. 135 billion. قومی ایئر لائن 135 ارب میں فروخت۔ عارف حبیب کنسورشیم نے 75% شیئرز خرید لیے۔ وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب، وزیر اطلاعات، وزیر نجکاری اور کنسورشیم کے نمائندوں سمیت دیگر حکام کی موجودگی میں نجکاری کے لیے 3 کنسورشیم کی جانب سے بولی جمع کرائی گئی۔ حکومت کی ریفرنس پرائز 100 ارب روپے تھی۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب نے کہا، مشیر نجکاری اور ان کی ٹیم کو کامیاب بولی پروسیس پر مبارکباد دیتا ہوں۔ جو بھی ٹیم جیتے گی، جیت پاکستان کی ہے۔ عارف حبیب نے کہا، پی آئی اے کی بولی سے پاکستانی معیشت کو فائدہ ہوگا، بیرونی سرمایہ کار پاکستان کی طرف راغب ہوں گے۔ پی آئی اے ہے وہ ایک ہمارا قومی ادارہ ہے اور الحمدللہ اس نے بہت اچھے دن دیکھے اور وہ دنیا میں نمبر 2 جو ہے وہ ایئر لائن رہی ہے۔ مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ یہ نیا کیپٹل جو کمپنی کے اندر جائے گا اور اس سے جو بھی ایئر لائن کے جو مسئلے مسائل ہیں وہ الحمدللہ حل کرنے میں جو ہے وہ مدد کر سکتے۔ لکی گروپ نے عارف حبیب گروپ کو پی آئی اے خریدنے پر مبارکباد دی۔ We would like to congratulate Arif Habib Consortium on مشیر نجکاری محمد علی نے کہا، پی آئی اے کی نجکاری حکومتی ایجنڈے کا اہم عنصر ہے۔ پی آئی اے کی سب سے زیادہ بولی کی اب نجکاری کمیشن، کابینہ کی نجکاری کمیٹی اور وفاقی کابینہ سے منظوری لی جائے گی، جس کے بعد پی آئی اے کو عارف حبیب کنسورشیم کے حوالے کیا جائے گا۔ یہ تھا اس ہفتے کا کاسموپولیٹن۔ امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا۔ مجھے رضیہ خان کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔